सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, बोलो जनाब। मैं बहुत देर मैं हूँ असद निज़ामी, मेरे साथ हैं अली आफ्ताब। सर क्या हाल हैं? सर हाल ज़बरदस्त है। यहाँ पर आपको पता है कि गर्मियाँ क्योंकि बहुत एक्सट्रीम पड़ती हैं तो उसकी वजह से हमारा जो बिजली की खपत है उसका गर्मियों में वो बहुत ज़्यादा हो जाती है और सर्दियों में वो उसके मुकाबले में बहुत कम रह जाती है। इसी वजह से हमें अक्सर जो है वो जो हमारे सोलर सार्फिन हैं वो गर्मियों में अच्छे लगने शुरू हो जाते हैं और सर्दियों में बुरे लगने शुरू हो जाते हैं। इसी तरह जो गैस का मसला है, अब इस साल बड़ी एक टका के सर्दी का सेशन है तो इसमें हमें गैस ज़रूर याद आती है जब भी सर्दी ज़्यादा पड़ती है। तो बहुत ज़्यादा सवाल हैं हमारे गैस को लेकर, उसकी कीमतों को लेकर, सर्कुलर डेट को लेकर। आए रोज़ खुशखबरियाँ मिल रही हैं कि मज़ीद कोई रिज़र्व्स मिल रहे हैं। क्या रिज़र्व्स मिलने के बाद जो हमारी डील्स हैं बाहर कतर वगैरह से, क्या वो कैंसिल हो सकती हैं या उनको भी हमने साथ लेके चलाने। बहुत ज़्यादा सवाल हैं जिनके हमें जवाब चाहिए। बिल्कुल सर, जो सर खुशखबरी है 2026 की, हालांकि 2025 में भी कुछ गैस के नए ज़खायर जो हैं वो मिले थे। KPK से एक खबर आई थी, ये PPL पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड ने बताया हमें कि तल ब्लॉक को हार्ट से गैस के नए ज़खायर मिले हैं और बड़े ये वास्ट किस्म के ज़खायर है। 1.58 मिलियन स्टैंडर्ड क्यूबिक फीट पर डे के ये ज़खायर हैं और इनसे वो बकौल हुकूमत के तमाम मसाइल जो हैं वो हल हो जाएंगे। इसमें सर्कुलर डेट की भी बातें हो रही हैं, इसके अंदर गैस की फरामी, गैस की कीमतें वगैरह के आज के दिन, एक दो दिन से पहले के फ़ैसले के हम रिवाइज़ कर रहे हैं प्राइसेस। बहुत सारी चीज़ें जो है बिखरी हुई हैं, कोशिश करेंगे आज शो पे उनको इकट्ठा करें। लेकिन ज़ाहिर है आप और मैं जो हैं हम कोई एनर्जी एक्सपर्ट नहीं है, लेकिन थैंकफुली हमारे पास आज हमारे साथ शो पे मौजूद हैं डॉक्टर शुएब अहमद साहब, जो एनर्जी एक्सपर्ट हैं। उनको इंक्लूड करते हैं और उनसे सारे ये सवाल पूछते हैं और कोशिश करते हैं ऑडियंस को भी ज़रा क्लैरिटी दें। अस्सलाम वालेकुम शुएब साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। शेर साहब, सबसे पहले तो सबसे मेजर सवाल ये है कि जो ये ख़बरें आ रही हैं कोहाट से कि PPL की तरफ से कि ये नए गैस के ज़खायर जो हैं मिल गए हैं, क्या इनकी तरफ से कोई आप देख रहे हैं कि सिग्निफिकेंट किस्म का चेंज आएगा हुकूमती गैस पॉलिसी में? क्या जो गैस के मामलात बड़े सालों से पूरे पाकिस्तान के अंदर एक ख़राबी का बायस बने हुए हैं, क्या उसके अंदर कोई तब्दीली आएगी? जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगा कि मुझे ज़रा आप 2-3 मिनट दें ताकि मैं ना जो अभी आपने प्रीएम्बल दिया ना मैं उसको ज़रा आपको ना एक मतलब सॉलिड आर्ग्यूमेंट बना के दे सकूँ। सबसे पहले तो मैं आपको खुशी की खबर, क्योंकि हमारे पास बहुत कम खबरें खुशी की होती हैं तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि ज़रा पहले हम अपने अहले पाकिस्तान को थोड़ी सी अच्छी खबरें सुना दें। कोहाट का जो निशा ब्लॉक है वो है, उसमें 10.5 मिलियन क्यूबिक फीट जो हमें गैस के रिजर्व्स मिले हैं और इसमें जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि 4100 बैरल ऑयल भी अवेलेबल है। टल के 2 ब्लॉक एक्सप्लोर हुए हैं, एक में 22.1 मिलियन क्यूबिक फीट है और दूसरे में 1.58, जैसे कि आपने बताया ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी खबरें हैं। अच्छा, ये खबरें ना मतलब मैं एक ऐसे एनर्जी के स्टूडेंट के तौर पर मेरे लिए इसलिए ये नई नहीं है कि मैं बहुत पहले जब मैं इब्तदाई क्लासेस में स्टूडेंट था तो मैं सोचा करता था कि ये क्या वजह है कि हमारे इर्द गिर्द जितना भी हमारा माहौल है वहाँ तो बहुत ज़्यादा हमारे जो ममालिक हैं उनके अंदर ओपेक कंट्रीज़ भी हमारे नेबर में बैठी हुई हैं, सब कुछ है, फिर क्या वजह है हमारे पास क्यों ये कहते हैं ना। ये सवाल मेरा उस ज़माने से हुआ करता था और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने किया कि चलें एक्सप्लोरेशन स्टार्ट हो गई। अब असल सवाल क्या है जिस तरफ मैं चाह रहा हूँ कि आपकी डिबेट को हम कन्वर्ट करें, वो ये है कि क्या हमारे यहाँ एक्चुअल में एनर्जी डेफिशिएंसी है या कोई और इशू है। देखिए मैं बड़े अदब के साथ, अब आजकल बड़े एहतराम के साथ और बड़े अदब से बात करनी पड़ती है ना, मसला ये है। तो वहाँ पे हमारी एक्सपर्टीज़ नहीं काउंट आती, वहाँ अदब काउंट आता है। तो वो मैं बड़े अदब के साथ ये कहूँगा कि हमारे यहाँ हमारा जो प्रॉब्लम है वो हमारे निज़ाम की ख़राबी है, निज़ाम की नाअहली है, हमारी डेफिशिएंसी इशू नहीं है। कैसे? अब मैं आपको 3 पॉइंट्स ऐसे दे रहा हूँ, आप इनके ऊपर बिल्ड करें अपनी डिस्कशन को। आप देखिएगा, हमारे यहाँ गैस की चोरी है, हमारे यहाँ लाइन लॉसेस हैं, हमारा आउटडेटेड, यानी बिजली के साथ भी हमने यही किया हुआ है और गैस के साथ भी। ये पाइप आपको याद है कब डले हैं? यानी ये जो सिस्टम हम लेकर
रहे हैं जो फरसुदा, और फिर उसके ऊपर एक और सोने पे सुहागा। यानी यहाँ बात खत्म नहीं हुई। फिर जो सब्सिडाइज गैस आप देते हैं अशराफिया को, यानी जितनी सस्ती कीमत के ऊपर आप लोगों को गैस दे रहे हैं, हम यहाँ पे रोना धोना डालते रहते हैं ना IMF का। कभी आप IMF को पढ़ें, वो कहता क्या है? वो कहता है आप इस चीजों को कॉस्ट इफेक्टिव बनाएं। मैं उसको डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, मैं उसका सबसे बड़ा ओपोनेंट हूँ, लेकिन मैं उसका पॉइंट बड़ा मैं इंपॉर्टेंट रेज करूंगा कि भाई आप महंगी चीज लेकर सस्ती क्यों दे रहे हैं, और वो सस्ती आप तखसीसी बुनियादों पे क्यों दे रहे हैं। मतलब यानी तखसीस से मुराद ये है कि वो कुछ इंडिविजुअल्स को तो बहुत आपने ऑब्लाइज किया हुआ है, और जो आपका कॉमन मैन है वो रुल रहा है। मेरे यहाँ उस दिन मेहमान आए, मैं खुशकिस्मती से चूंकि इस्लामाबाद के एक ऐसे सेक्टर में रहता हूँ जहाँ पे लकीली जो है ना वो गैस अभी अवेलेबल है, तो मेरे यहाँ कुछ मेहमान आए। आप यकीन कीजिए कि वो गैस देखकर, बाय गॉड मैं आपको हल्फन ये कह रहा हूँ, उन्होंने कहा यार ये गैस आजकल पाकिस्तान में है, ये अवेलेबल है गैस। यानी ये सूरत हाल आपने कर दी उस रिजर्व्स के, उस सोर्स के साथ जिस सोर्स के ऊपर अल्लाह ताला ने हमें माला माल कर दिया था। 30 से 35% आपका पूरा का पूरा सिस्टम आपने LNG के ऊपर शिफ्ट किया हुआ है। हो क्या रहा है? हमें स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की जरूरत है। एक्सप्लोरेशन कैसे हमारी हेल्प करेगी? और फिर देखिए एक और पॉइंट जरा ध्यान में रखिएगा, ये ऐसा हरगिज नहीं है कि जनाब आपने आज कुओं से गैस निकली, आपने वहां पाइप फिट किया और वो आपके घरों में आ गई। इसको एटलीस्ट यू नीड, देखें 2 से 3 साल तो किसी एक बड़े, जो मतलब मैं समझता हूँ बहुत ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर्ड कंट्री के अंदर जो इक्विपमेंट और उनके पास वसाइल होते हैं वो 3 साल में उस फराहमी को यकीनी बनाते हैं। हमारे यहाँ क्या होगा? अभी काम शुरू होगा, खुदाइयाँ होंगी, उसके बाद जनाब खुदा न खास्ता कोई और ऊपर से एडमिनिस्ट्रेटिव चेंज आ जाएगी, वो वहाँ से रोक देंगे, वो वहाँ से एहतजाज शुरू हो जाएंगे, वहाँ से लड़ाई झगड़े शुरू हो जाएंगे। हक मांगने की बातें पाकिस्तान में तो होती हैं, जिम्मेदारी अदा करने के लिए कोई तैयार नहीं। तो ये कितना गंभीर सा इशू है कि जिसको बैठ के मैं कहाँ से वो उसमें आप मुझे वो दोनों डोर के मैं जहाँ से उसको सहलाना शुरू करूँ या उसको मैं ठीक करना शुरू करूँ। हमारे यहाँ पे सर्कुलर डेट का बहुत बड़ा मसला था, और जिस तरह से आपने कहा हमने सब्सिडाइज्ड गैस दी बहुत दिहाइयों तक, और उसके बाद ये IMF ने आकर कहा कि इसकी कीमत बढ़ाएं। फिर हमने देखा अभी पिछले 1-2-3 सालों में एक्सपोनेंशियली गैस की कीमत ऊपर गई। अब इस वक्त जो गैस की कीमत है, क्या वो एट पार है या अभी भी उसमें सब्सिडी शामिल है? देखिए नहीं, सब्सिडी तो ये दे रहे हैं, लेकिन अब मैं ना इसमें एक और चीज़ मैं आपको बता रहा था, वो बीच में मैंने जिक्र किया था, लेकिन शायद मेरा ख्याल है मैं वो पॉइंट पूरी तरह से क्लियर नहीं कर सका। हमारे यहाँ क्या है इशू, क्या आता है? इशू ये आता है कि अगर आपका, जब आपका बैलेंस नहीं होता ना, क्योंकि इन्होंने तो प्रोडक्शन और कॉस्ट और कोई उसके बहुत सारे फार्मूलाज बनाए हुए हैं, अब वो जब इनको बैलेंस नहीं होता तो ये क्या करते हैं, ठग से उसके ऊपर जनाब कीमतें बढ़ा देते हैं। अगर कीमतें बढ़ाने की बात होती है तो मेरा ज़िम्नन आपसे एक सवाल है, आप कभी किसी कोई एनर्जी, ये जो इनके अपने लोग हैं ना डिपार्टमेंट के, वो अगर कोई आपके हाथ आए तो उनसे पूछिएगा कि भाई आप कीमतें तो मुसलसल बढ़ा रहे हैं, फिर क्यों नहीं इशू जो है ये रिजॉल्व हो रहा? उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है कि ये कोर इशूज़ पे तो जा नहीं रहे। जो स्ट्रक्चरल इशूज़ हैं, जो कॉम्प्लिकेशंस, इंटरनल कॉम्प्लिकेशंस है, उनको तो ये देख ही नहीं रहे। ये ऊपर से एक वो क्या कहते हैं, लेपातोपी कर दी, कीमत बढ़ा दी, IMF को जी हमने सेटिस्फाई कर दिया। IMF आपको कहता क्या है? IMF कहता है कि आप इसको कॉस्ट इफेक्टिव बनाएं। ठीक है ना जी, हम कॉस्ट इफेक्टिव नहीं बना रहे। अगर हमारी गैस की चोरी, अब चोरी की मद में मैंने बिजली में तो कैलकुलेट करके रखा था, मुझे अभी मेरे उसमें नहीं था, मैं वरना आपको इसकी मैं एग्जैक्ट फिगर भी देता कि एक अप्रॉक्सीमेटली कि इस वक्त पाकिस्तान में कितनी गैस चोरी हो रही है, कितने आपके लाइन लॉसेस में आपकी गैस चोरी हो रही है। अगर देखें हम 30 to 35% आप जो है ना वो ला रहे हैं गैस LNG की सूरत में, और मैं आपको ये दावे से कह सकता हूँ अगर इसके ऊपर सही मानों में मेहनत हो तो आप 30 से 35% आप जो अपनी गैस है वो सिर्फ और सिर्फ अपने स्ट्रक्चरल रिफॉर्म से सेव कर सकते हैं। ये मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, क्योंकि जब आप नेशनल टीवी पे बैठ के बात कर रहे होते हैं तो फिर आपको पूरी जिम्मेदारी लेनी होती है। हमारा इशू बिल्कुल डिफरेंट है। जो इशू रेज किया जाता है वो एक्चुअल इशू नहीं है, ये गुमराही है बिला वजह का। मतलब एक कौम के अंदर जो है ना कभी होप दे देना कौम को, कभी उसको डिमोरलाइज कर देना, असल इशू की तरफ नहीं जा रहे, निज़ाम की ना अहलियत। बार बार कह रहा हूँ शेर साहब, ये तरीका आपने कहा जैसे कि ये नए जो ज़खायर हैं इनको डेवलप करने में, इनको डिस्ट्रीब्यूट करने में कुछ साल लग सकते हैं, लेकिन पूरे 3 साल जो ये लेकिन जो कम्युनिटीज़ हैं कोहाट, हंगू वगैरह की,
کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ یہاں پہ اس گیس کی فراہمی جو ہے وہ جلدی کر دی جائے؟ یا جیسے ہم نے بلوچستان کوئٹہ کے مسائل جو دیکھے ہیں کہ وہاں پہ لوکل کمیونٹیز جو ہیں، ابھی تک کوئٹہ کے اندر بہت علاقے ہیں جہاں پہ گیس نہیں ہے، حالانکہ وہ سورس وہاں پہ ہے، تو کیا یہ اس کا ایشو جو ہے کہ جی جو ایٹ سورس ہوتی ہے وہاں پہ فراہمی نہیں کی جاتی اور جگہ میں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، آپ کو لگ رہا ہے اس کے اندر بھی اسی قسم کا میکنزم ہوگا کہ جی 2 سال ویٹ کریں سارے انکلوڈنگ لوکل کمیونٹی؟ نہیں دیکھیے، بیسیکلی تو دیکھیں اس کا اسٹرکچر کھڑا کرنا ہے نا آپ نے. آپ کے وہاں پہ بہت سارے سسٹمز لگنے ہوتے ہیں. را گیس جو زمین سے آ رہی ہے وہ تو بڑی کمپلیکیٹڈ سی چیز ہوتی ہے نا، اس میں اب مجھے پورا کاربن کا فارمولا آپ کو بتانا پڑ جائے گا. اس کو ریفارم کر کے، اس کو پیوریفائی کر کے، اس کو کنورٹ کر کے، اٹس اے کمپلیٹ پروسیس. یہ بہت بڑا پروسیس ہے. جب آپ کے پاس وہاں پر پروسیس یہ ہو جاتا ہے کمپلیٹ، تو پھر تو اٹ از سو ایزی. آپ نے پائپ ڈال کے بے شک آپ پاکستان کے دوسرے کونے تک پھینک دیں اس کو، لیکن اس کی پروسیسنگ ٹائم لیتی ہے. بیسیکلی وہ جو ایک پورا پروسیجر ہے وہ ٹائم لیتا ہے. اس کے بعد تو آپ کی اپنی پرائورٹی اور آپ کی نیک نیتی ہے نا. دیکھیں اگر وہاں پہ لوگوں کو نہیں مل رہی بلوچستان میں، تو پھر یہ تو کہیں نہ کہیں تو نیت کا فطور ہے نا. اور اگر یہاں نہیں ملتی مقامی، ہمیشہ پوری دنیا کے اندر یہ اسٹینڈرڈ فارمولا ہے کہ جہاں سے جو چیز ایکسپلور ہوگی سب سے پہلے اس کی رائلٹی، اس کے بینیفٹس ان کے لوکل کو ملیں گے. اگر ان کے لوکلز کو نہیں ملیں گے تو وہ پھر آپ دیکھیں نا وہی فرسٹریشن ہوگی جو ہم دیکھ رہے ہیں. پھر وہی بات ہوگی، لوگ مطلب مارا ماری کی طرف جائیں گے. اچھا آپ یہ بھی بتائیے کہ اس دفعہ اگین بہت سی شکایتیں ایسی مل رہی ہیں جس میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ گیس کا بل بہت زیادہ آ رہا ہے. اچھا اب وہ ظاہر ہے اس میں یہ بھی فیکٹر ہے کہ پچھلے سال میں گیس بہت مہنگی ہوئی، عموماً گرمیوں میں ہوتی ہے اور اس کے نتائج سردیوں میں محسوس ہوتے ہیں. پھر یہ ہے کہ جو گیس چوری آپ نے جس طرح سے بتایا، مطلب کہیں سے لیکیج ہو رہی ہے، گھر والوں کو نہیں پتا، وہ ظاہر ہے بل میں تو ایڈ ہو رہا ہے. پھر تیسرا لیکن جو چوری کا جو آپ نے ذکر کیا، یہ ہمیں لیسکو سے بھی شکایت ملتی ہے، دوسرے ڈسکو سے بھی شکایت ملتی ہے کہ وہ اپنی چوری جو ہے وہ کور کرتے ہیں اوور بلنگ کر کے. تو گیس میں بھی کیا یہی معاملہ ہے؟ بالکل یہی معاملہ ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، یعنی میں یہاں کی چلیں جہاں میں رہتا ہوں، میں وہاں کے تو کہہ سکتا ہوں کہ ایٹ لیسٹ پچھلے 30 سال میں اس کا جو اسٹرکچر بنا ہوا ہے گیس کی جو سپلائی کا، اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی. آپ دیکھیے آج کے زمانے میں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے زمانے میں، آج آپ دنیا کی جدید ترین ٹیکنالوجیز اویلیبل ہے. ایک آپ کو سروے ہی کرنا ہے نا، ایک آپ کمپریہنسو سروے کریں. اپنی نااہل سی جو ٹیم ہے، ناکارہ ہو گئے ہیں، جن کو زنگ لگ گئے ہیں جس ٹیم کو، اس کو باہر نکالیں اور جا کے آپ ایک سروے کریں. دیکھیں یار کہاں کہاں لائن لاسز آپ کے ہو رہے ہیں، کہاں کہاں گیس ایکسٹریکشن کا جو یہ آپ کو پتہ ہی ہے شہروں میں جہاں کنجسٹڈ آبادیاں ہیں، جس طرح وہاں گیس کھینچی جاتی ہے، مطلب وہ انہوں نے انسٹرومنٹس لگا کے، کمپریسر لگا کے جناب وہ گیس کھینچ رہے ہیں. آپ اس کے اوپر کوئی مطلب آپ کی قانون سازی ہونی چاہیے، اور پھر یہ زیرو ٹالرنس کے ساتھ ہونی چاہیے. اچھا شعیب صاحب، ایک ضمنی سوال اور وہ یہ کہ کیا یہ بھی ممکن ہے کہ یہ جو گیس کے نئے ذخائر مل رہے ہیں، ان کو ہم عوام کو دینے کے بجائے جہاں سے یہ نکل رہے ہیں وہیں پہ انڈسٹری لگائی جائے اور سب سے پہلے انڈسٹری کی نیڈ پوری کی جائے، پھر دیکھا جائے کہ عوام کا کیا کرنا ہے؟ جی دیکھیں، اس کے تین ہیں بیسیکلی ایسپیکٹ. جو آپ کی گیس آپ کو ایکسپلور ہوتی ہے نا، اس میں سب سے پہلے تو آپ کا کامن کنزیومر آتا ہے. ٹھیک ہے جی، ہم عام آدمی سے شروع کریں نا، کیونکہ ہم اس کیٹیگری میں ہم آتے ہیں نا. میں ایک ٹاک شو میں تھا، اس میں 2-3 بڑے بڑے سیاستدان بیٹھے ہوئے تھے. تو میں نے کوئی ایک بات کی تو اس نے کہا جی آپ سے یہ ریلیٹڈ نہیں ہے. میں نے کہا مجھے سے تو ریلیٹڈ ہے، کیونکہ میں عام آدمی ہوں. ٹھیک ہے، تو ہم پہلے تو اس میں آتا ہے جو ڈومیسٹک کنزیومر، جو سب سے زیادہ نیڈ ہے نا، ظاہر ہے جس کے لیے آپ یہ سارا کچھ ایکسپلور کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ کی آگی صنعت. اچھا، اب صنعت کے اندر یہ 2 امپورٹنٹ ایسپیکٹ آپ ذہن میں رکھیے گا. یہ آپ کی فرٹیلائزرز کی جو بیک بون ہے گیس، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم ایک ایگریرین کنٹری ہیں. ٹھیک ہے نا جی، اور ہمارے پاس فرٹیلائزر میں خود کفالت جو ہے وہ ابھی دیکھیں، ابھی آپ کے ہاں مطلب یعنی میں اب کمپنیز نہیں جاؤں گا، لیکن آپ کا میجر پورشن صرف چند ایک کمپنیز ہیں جو پوری کر رہی ہیں، جو پورا آپ کا فرٹیلائزر کا لوڈ اٹھا رہی ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر آپ کے ہاں بات آپ کی، میں آپ کے ساتھ 100% ایگری ہوں کہ اگر آپ وہاں پر انڈسٹریز لگائیں، آپ انڈسٹریز کو سپلائی کریں، آپ کا کامن مین کی حالت خود بخود دیکھیں نا آسودہ ہونا شروع ہو جائے گی. جب جابز ملیں گی، اب ان علاقوں کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ ہمیں ماضی میں یہ وہ ایریا تھے کے پی کے جہاں پر ہمیں تھوڑی سی شورشیں رہیں، تھوڑا مسائل رہے، ہمیں ٹیررزم کے مسائل رہے اور ایشوز رہے. ابھی بھی اس علاقے میں آپ دیکھ لیجئے کہ بہت سے کانفلکٹس ایگزسٹ کرتے ہیں. تو اگر وہاں لوگوں کو آسودگی ملے گی، خوشحالی ملے گی، تو میں بالکل آپ کے ساتھ ایگری ہوں کہ اگر وہاں پر لوکل انڈسٹریز لگائی جائیں،
खुशहाली आएगी तो लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ेगी, वो महंगी भी खरीद के इस्तेमाल कर लेंगे। तो ये बिल्कुल आपका वैलिड पॉइंट। शोएब साहब ये बताइएगा कि इसके अंदर आपने खुद भी अभी ऑयल का जिक्र किया है कि जो ये एक्सप्लोरेशन हो रही है उसमें ऑयल की भी कुछ डिस्कवरीज हुई हैं। अब ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो बड़ी देर से चल रहा है कि हमारे ऑयल रिजर्व्स बहुत ज़्यादा हैं, जो मतलब मैं अपने बिल्कुल बुनियादी इल्म से कह रहा हूँ कि जो टेक्टोनिक प्लेट्स की जो फॉर्मेशन है हमारे रीजन के अंदर के यहाँ पे लाजमी है कि यहाँ पे ऑयल हो, लेकिन ये लाजमी नहीं है कि वो ऑयल ज़मीन से निकाला जा सके। क्या आप समझते हैं, मतलब इससे अनरिलेटेड थोड़ा सा, कि पाकिस्तान एक वायबल मुल्क है कि कोई ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशन, वो अमेरिका हो जाए, वो इमराती ममालिक हो जाएं, वो यहाँ आके हमारे लिए ऑयल एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं? ये एक रियलिटी है, क्या हमारे लाइफ टाइम में हमें ये देखने को मिलेगा? देखिए, मैंने पहले गुजारिश की ना आपको, ये जब मैं स्टूडेंट था तो तब मेरे जहन में ये सवाल आया करता था कि हमारे नेबर्स में हर जगह पे ऑयल और ये अल्लाह ताला की जो कीमती मादनियात हैं ये मौजूद हैं, तो हमारे पास क्यों नहीं है? हमारे पास थी। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम सबसे पहले तो आ जाता है विल का। देखिए, गवर्नेंस के अंदर अगर विल नहीं है ना, व्हेन देयर इज अ विल देयर इज अ वे। आप आज डिसाइड करें ना, मैंने एक प्रोग्राम में कहा था, फिर वो कहीं से मुझे उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया। मैंने कहा जी आज शाम को सोने से पहले ये डिसाइड करें ना कि जितने बिजली चोर हैं, जितने गैस चोर हैं, मैं नहीं छोड़ूंगा उनको सुबह, और उनको जीरो टॉलरेंस के साथ एक दफ़ा फट्टे पे लगाएं, ये कौम सारी की सारी सीधी हो जाएगी। जो आपका सवाल है कि एक्सप्लोरेशन, हमारे पास वो तमाम की तमाम फैसिलिटीज़ यहाँ पर होनी चाहिए और ये बड़ी बड़ी कंपनीज यहाँ आनी चाहिए। कौन, यही तो वो मामलात है ना कि हमने क्या किया, हमने कंप्रोमाइजेस किए हुए। हम बाहर से खरीद लेंगे, हम आईपीपीस को पैसे दे देंगे, और आईपीपीस का भी मैं किसी दिन, आप मुझे मौका दीजिएगा, आईपीपीस में भी 2000 का जो हमारा था ना, उसका बिलियन का जो आउटस्टैंडिंग था, उसमें 800 बिलियन जो है वो हमने चाइना को पे करने हैं, 700 बिलियन हमने पाकिस्तानी कंपनीज को पे करने हैं जो कि गवर्नमेंट की अपनी ओन्ड कंपनीज हैं। ये क्या ड्रामा है? मतलब मैं आपको बताऊं, मैंने पहले आपको कहा है, मैंने कहा इस गुत्थी को कोई नहीं सुलझा सकता। ये सारा का सारा ये टेक्निकल इशू तो है ही नहीं। मुझसे एक दफा उन्होंने 2-3 दफा सवाल किए, मैंने कहा जी मैं कहाँ टेक्निकलिटीज में जाके आपको फंसाऊं, ये तो विल के हैं, ये तो नेशनल प्रायोरिटीज के हैं, ये तो गवर्नेंस के इश्यूज हैं कि आप डिसाइड करें ना। कौन रोक सकता है पाकिस्तान को? पाकिस्तान एक खुद मुख्तार कंट्री है, एक हमारी अपनी एक सॉवरेंटी है, सालमियत है। हम दुनिया के अंदर, हमें कौन से ऐसे हमारे हाथों में वो है जो है ना, हम कहा जाएंगे हमारी टांगे टूटी हुई हैं कि हम अपने कदमों पे खड़े नहीं हो सकते? क्यों नहीं खड़े हो सकते? बिल्कुल, सिर्फ विल की बात है। जी, बहुत शुक्रिया शेख साहब टाइम देने। सर देखिए, अब मामलात जो हैं वो शेख साहब के मुताबिक जो हैं वो वही, मतलब मुझे वो हमारी आपकी मेरी कॉन्वर्सेशन याद आ गई जो हम लाइन लॉसेस और स्ट्रक्चरल इश्यूज़ की बात करते हैं, जो कि हम इलेक्ट्रिसिटी की हद तक करते हैं। वो गैस के अंदर भी यही चीज़ें बता रहे हैं कि दीज आर द कोर इश्यूज़, में चोरी भी है, लाइन लॉसेस भी हैं और स्ट्रक्चरल इश्यूज़ भी हैं। तो असल में ये बात जो है, ये आपको मुझे एक हद तक तो पता थी कि ये मिलना एक चीज़ है, इसकी फरहमी आवाम को एक बड़ी मुख्तलिफ चीज़ है। तो अल्लाह खैर करे कि होपफुली वी गेट टू दैट प्लेस, लेकिन अभी तक तो ये लग रहा है कि ये इस चीज़ की डेफिनेटली मुबारकबाद सबको लेनी चाहिए कि गैस मिल गई है, उसको उसकी फरहमी एक अलग सवाल है। जी बिल्कुल, बेसिकली जिस प्रोजेक्ट के ऊपर फटी नहीं लग सकती उसके ऊपर ज़्यादा जोर नहीं है, और अब उसको हम इतना इग्नोर कर चुके हैं, इतनी दिहाइयाँ गुजर चुकी हैं कि अब अगर रिफॉर्म ना हुआ तो जो सारा स्ट्रक्चर जो जिसकी आप बात कर रहे हैं वो कोलैप्स होने के करीब है। बिल्कुल, यहाँ पे जाते हैं ब्रेक के ऊपर, लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। आप देख रहे हैं बोलो जनाब। सर आगे चलते हैं। सर दो बड़े अफसोसनाक वाक़े यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में पेश है। 17 दिन के वक़े के ऊपर दो ख़ुदकुशी के वाक़यात जो हैं वहाँ से उनकी खबर मिली। एक तो जो आज से कुछ दिन पहले हुई थी अटैम्प्ट, उसके अंदर जो लड़का था वो सर्वाइव नहीं कर सका। जो एक लड़की ने ख़ुदकुशी की अटैम्प्ट की, वो गिरी और उनको बड़ी सीवियर किस्म की इंजरीज़ हुई, लेकिन आज की रिपोर्ट ये है कि वो बच गई हैं, अब उनको होश भी आ गई, उन्होंने अपने ख़ानदान से आज गुफ्तगू भी की है। उसके बाद से यूनिवर्सिटी ने कुछ इक़दामात लिए, उसमें से एक तो ये था कि उनके दीगर जो जगहें हैं, बैल्कनीज़ हैं, वहाँ पे उन्होंने जालियाँ लगा दी, और उससे उन्होंने कहा कि इस मसले की किसी न किसी तरह रुकावट हो सकती है, इसके ऊपर हम थोड़ी देर बाद आएंगे। लेकिन सर एक बेसिक मसला जो है ये कि ये क्यों हुआ,
اس کے اندر ظاہر ہے ایک نفسیاتی نقطہ نظر بھی پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو دو اسٹوڈنٹس تھے ان کے اوپر کس قسم کا پریشر تھا, آیا وہ یونیورسٹی کی طرف سے تھا یا ان کے گھریلو معاملات اس قسم کے تھے. یہ ساری مبینہ قسم کی گفتگو جو ہے اس دونوں واقعات کے ارد گرد پھر رہی ہے. لیکن ظاہر ہے یہی ہماری کانورسیشن اس چیز کو جنم دیتی ہے کہ آج کل یوتھ کے اوپر جو ہے وہ کتنا پریشر ہے. وہ ایک روزگار کمانے کا بھی ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے اکانومی کی جو صورتحال ہے, گھر کے اندر کنٹریبیوشن کی, ایک بچہ خاص عمر سے زیادہ ہو جائے اور وہ پڑھ رہا ہو تو اس کو ڈیول رول بھی ادا کرنا پڑتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پڑھائی بھی ہے, پھر میں نے جو روزگار والی بات کی وہ بھی ہے, پھر ظاہر ہے اپنی ایک ایسی ایج میں یہ لوگ داخل ہو جاتے ہیں اس ایج کے کہ ان کے اور بھی دیگر مسائل ہوں گے جو ذاتی نوعیت کے ہوتے ہیں. تو یہ آج ساری ہم بات کریں گے بھی تھوڑی دیر. جی بالکل, بہت ساری چیزیں اس میں ہو سکتی ہیں. پڑھائی کا پریشر ہے, کمانے کا پریشر ہے. اب جو کچھ بچے اسکالرشپ پر ہوتے ہیں ان کے ساتھ ایک شرط رکھی جاتی ہے کہ اگر کسی سیمیسٹر میں کسی ایک سبجیکٹ میں بھی ان کے نمبرز کم آئیں تو ان کی پوری اسکالرشپ ختم ہو سکتی ہے. کئی بچے افورڈ نہیں کرتے خود پے کر کے پڑھنا. پھر اس میں کچھ بچے اپنی مرضی کی شادی کرنا چاہتے ہیں جو گھر والوں کی طرف سے وہ ایک پریشر ہوتا ہے. اچھا, اب بات پھر وہی ہے کہ میں یونیورسٹی, مطلب اگین یہ ایک یونیورسٹی کی بات نہیں ہے, آج سے 1 یا 2 سال پہلے ایک اور یونیورسٹی سے بھی ایک خاتون نے خودکشی کی تھی. سو بات یہ ہے کہ ایک ہمارا پرانا طرز تھا اس جگہ پر کہ 1-on-1 کوچنگ, ٹیوشن اور وہ سارا کچھ ہوتا تھا, استادی شاگردی والا عمل ہوتا تھا. اب وہ ممکن نہیں رہا. اب ظاہر ہے جو پوری دنیا کا ایک نظام ہے کہ کلاس رومز ہوتے ہیں, یونیورسٹیز ہوتی ہیں, بہت سارے بچے ہوتے ہیں, ان کو پرسنل اٹینشن نہیں دی جا سکتی. استاد کے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ 40 بچوں کی اگر ایک کلاس پڑھاتا ہے تو وہ واقف ہو کہ کون سا بچہ اس وقت کس چیز میں سے گزر رہا ہے. اس کی کوئی اگر اسکول میں یا یونیورسٹی میں بلینگ ہو رہی ہے تو وہ کیسے مینیج کرنا ہے. کیونکہ دیکھیے نا, یہ بہرحال فارچونیٹلی اس طرح کے کیسز تو کم ہی ہوتے ہیں نا, زیادہ تر بچے تو یہ والا پریشر سسٹین کر جاتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ وہ آئیڈینٹیفائی کرنا کہ وہ 1-2 بچے جو کہ ویسے ہی سینسٹیو ہیں یا ان کے ساتھ کچھ ہٹ کے سلوک ہو رہا ہے, وہ کیا سوچ رہے ہیں, وہ اس سنگین اقدام سے ان کو بچانے کے لیے کیا کیا جانا چاہیے. اس کے لیے میرے خیال میں ہمیں ایک جو ہے وہ سائیکیٹرسٹ سے بھی بات کرنے کی ضرورت ہے. اور پیرنٹس, ٹیچرز, یونیورسٹی اونرز, میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ یہ جو جالے لگانے والے جو چیز ہے یہ یونیورسٹی کی ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مطلب یونیورسٹیز جو ہیں وہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ علم و تدریس کا سلسلہ تو چلتا ہی ہے, لیکن یہ کسی کے لیے ایک بزنس بھی ہے. اگر وہاں سے اس طرح کی خبریں آنی شروع ہو جائیں تو ان کا تو بزنس خراب ہو جائے گا. بالکل. تو یہ ہر ایک کو ساتھ لے کے چلنے کی ضرورت ہے, ہر ایک کا نقطہ نظر بھی سمجھنے کی ضرورت ہے, اور پھر یہ دیکھنا چاہیے کہ کون آگے بڑھ کے اس میں کتنا زیادہ رول پلے کر سکتا ہے. بالکل سر. اور سر اگین کانورسیشن آپ اور میں تو اس کے اوپر ہم اپنے اوپینینز دے سکتے ہیں, لیکن آج ہم نے کیونکہ اس کو ڈسکشن ہم نے مکمل طور پہ اچھی طرح کرنی ہے تو ہم نے شو پہ بلایا ہے, کانورسیشن میں شامل کرتے ہیں. ڈاکٹر عمران جاوید غوری ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہمارے نفسیات ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو واقعات پیش ہوئے ہیں, اگین یہ کوئی 2 آئسولیٹڈ واقعات نہیں ہیں 17 دن کے اندر جو ہوئے ہیں, یہ اس کا ایک ماضی بھی ہے, اس کے اندر ایک ہسٹری بھی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یوتھ کے اوپر آج سے آپ 1 دہائی لیٹ سے پہلے چلے جائیں اور اس وقت موجودہ دور کے اندر ہم ہیں, کیا یوتھ کے اوپر پریشر زیادہ ہیں؟ آیا وہ گھر کی طرف سے ہیں, سوشل میڈیا اس کے اندر کچھ کنٹریبیوٹ کر رہا ہے, یونیورسٹیوں کا نظام جو ہے اس کے اندر کچھ چینج ہو گیا ہے؟ کیونکہ یہ واقعات جو ہیں یہ ایک ہی جگہ سے 2 ملے ہیں اور ان کی رکاوٹ جو ہے ابھی تک فزیکل ہے کہ وہاں پہ انہوں نے جالے لگا دیے. کیا یونیورسٹیوں کے اندر کوئی نظام خود موجود نہیں ہونا چاہیے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کسی ایک کمفرٹیبل جگہ پہ جا کے کسی سے بات کر سکیں؟ آپ نے بڑا تفصیلی سوال کیا جس کے اندر کب ساری چیزیں, کب سارے اس کے جوابات ہو سکتے ہیں. میں کوشش کرتا ہوں کہ اس بات کو ایڈریس کروں. پہلی بات تو یہ چیز ہے کہ یہ تو 2 واقعات وہ ہیں کہ جو ہمارے سامنے آ گئے, اور وہ بھی اس وجہ سے کہ وہ ڈے ٹائم میں ہوئے اور اسٹوڈنٹس کے سامنے ہوئے تو لوگوں نے اس کو جو ہے اس کی ویڈیوگرافی کر لی. جو اوور آل سروے ہے اس کے مطابق تقریباً نوجوانوں میں اور خصوصاً پڑھے لکھے نوجوانوں کے پاکستان جیسے یا ایشیا کے جو سب کانٹیننٹ کے اندر جو ریشو ہے وہ 85% ہے.
नौजवानों ने, पढ़े लिखे नौजवानों ने जो खुदकशी की है। अच्छा, अब इसमें जो सबसे बड़ा डिप्रेशन इन्वॉल्व था वो मेजर डिप्रेशन था, MDD कहते हैं उसको। 90% उन बच्चों में वो सिम्टम्स पाए गए कि ऐसे हालात थे जिसकी वजह से उनको मेजर डिप्रेशन था। अच्छा, अब मेजर डिप्रेशन या फिर उसके बाद कुछ ऐसे केमिकल क्लिनिकल किस्म के डिसऑर्डर्स हैं, जैसे बाइपोलर है, शिज़ोफ्रेनिया है, कोई पुराना PTSD है, थोड़ा बहुत नशा। जबकि नशा मैं समझता हूँ सिर्फ 6% है जो ओवरऑल रेशियो है पूरी दुनिया में खुदकशी करने के पीछे। कोई पुराना स्ट्रेस है तो वो 4% है, स्किज़ोफ्रेनिया है वो 5 से 10% है, बाइपोलर है वो 15 से 20%। इसका मतलब ये हुआ कि जो मेजर चीज़ है वो मेजर डिप्रेशन डिसऑर्डर है। अच्छा, ये कैसे पैदा होता है? ये एंग्जाइटी से हो रहा है, डिप्रेसिव अरोजल है, मूड डेफिसिट है और मूड स्विंग्स हैं। ये क्यों पैदा होते हैं? कि आपकी नींद पूरी नहीं हो रही, आप रात को लेट नाइट तक जो है वो सोशल मीडिया के साथ कनेक्टेड है, आपका खुराक का जो है वो टाइमिंग प्रॉपर नहीं है, आपकी खुराक प्रॉपर नहीं है, फिर उसके बाद नशावर अद्वियात का इस्तेमाल करने से आपके सेहत के मसाइल हैं, फिर ख़ानदानी इश्यूज़ हैं जो जैसे आपने अपने बयानिए में भी बात की इब्तदाइये में कि वो ख़ानदानी बहुत सारी शादी ब्याह के मसाइल हैं, फिर मुआशी मसाइल हैं कि वो फ़ीस, जैसे अभी मेरे दोस्त ने बात की कि फ़ीस वगैरह के मसाइल हो जाते हैं। उसके बाद तक तालीमी मुकाबले की फ़ज़ा है, कंपटीशन जो एक क्लास के अंदर मौजूद है कि आपने 18% ले लिए नंबर तो 70% की आपकी अटेंडेंस शॉर्ट है, तो ये एक बहुत सारा। और फिर उसके बाद इमोशनल जो रिलेशनशिप्स है बिटवीन टू डिफरेंट अपोजिट जेंडर्स के बीच में, जिसकी वजह से भी ये मसाइल खड़े होते हैं। और फिर उसके बाद एक आखिरी एलिमेंट जो कि इसमें सबसे ज़्यादा पाया जाता है वो है शोहरत का, फेम, एक झूठी फेम हासिल करने का। अच्छा, अब आपने अपने सवाल के तीसरे पोर्शन में बात की कि इसका तदारक जो है, मेरे नज़दीक जो यूनिवर्सिटी ने किया है ये पोस्ट मैनेजमेंट है, प्री मैनेजमेंट। देखिए, जंगले लगा के हम इस रेशो को कम नहीं कर सकते। आपके पास जब स्टूडेंट दाखिले के वक्त आता है, एट दैट टाइम उसका साइकोलॉजिकल एनालिसिस लाजमी करार दिया जाना चाहिए। और फिर अगर उसके उस वक्त कुछ डेफिसिट्स आते हैं, पूरे पैरामीटर्स आजकल एनालिसिस के क्वेश्चनियर्स मौजूद हैं जिसमें मूड डिसऑर्डर के, शिज़ोफ्रेनिया के, बाइपोलर के, सब के एनालिसिस बड़ा आसानी के साथ हो सकते हैं। दाखिले के वक्त के बाद अगर कुछ ऐसा है तो उन बच्चों को फिर डेफिनेटली जो है वो अलग ट्रीटमेंट है। 6 माह के बाद उनके इम्तहान से बिलखसूस पेशतर उनका साइकोलॉजिकल टेस्ट होना चाहिए। हर 3 माह के बाद बाकायदा नफ्सियाती लेक्चर्स होने चाहिए। असातिज़ा का ऐसे ड्यूरिंग द क्लास जब उनको फील होता है कि ये बच्चा जो है अब इरेगुलर किस्म का बिहेव कर रहा है, एबनॉर्मल बिहेव कर रहा है, तो उसको बाकायदा तौर पर इंतज़ामिया को प्री रिपोर्टिंग करनी चाहिए सो दैट कि उस बच्चे के एक साइकोलॉजिकल एनालिसिस हो सके। हम यूनिवर्सिटी में पेरेंट टीचर मीटिंग के कॉन्सेप्ट को क्यों वकेट कर दिया हमने? हम स्कूल्स में कर रहे होते हैं, कॉलेजेस में किसी हद तक चल रहा होता है, लेकिन यूनिवर्सिटीज़ में हमने सो कॉल्ड इंडिपेंडेंस का जो है ना, वो एक इंडिविजुअलिज्म को हमने इस हद तक इम्प्लीमेंट कर दिया है जिसकी वजह से जो है शायद वो मसाइल जो कि बच्चे को घर से हैं या वो मसाइल जो कि उसको यूनिवर्सिटी से हैं वो आपस में डिस्कस ही नहीं हो पाते, ना एड्रेस हो पाते। तो मेरी ज़ाती राय में तो ये बात है कि आप बच्चों के ये ग्रेजुअल एनालिसिस जो है इनको अगर कंपल्सरी कर दिया जाए तो फिर हम वाकईतन प्री मैनेजमेंट कर रहे होंगे। अच्छा, डॉक्टर साहब, एक सवाल, आपने जिस तरह से फरमाया कि बार बार एनालिसिस करना चाहिए बच्चों का एडमिशन से लेकर जब तक ग्रेजुएट नहीं हो जाते। अच्छा, ये जो एनालिसिस हैं, ये जो क्वेश्चनर हैं, ये उनको दे दिए गए, उन्होंने भर दिए, उसके बाद इनको एनालाइज तो किसी माहिर नफ्सियात नहीं करना है। अच्छा, अब आपके ख्याल में जितने यहाँ पर तालीमी इदारे हैं, इतने माहिर नफ्सियात यहाँ पर मौजूद हैं, और क्या माहिर नफ्सियात भी यहाँ पर इतने अच्छे हैं? हमने तो इस तरह की बहुत ज़्यादा शिकायत सुनी है कि यहाँ पर ज़्यादातर माहिर नफ्सियात ऐसे हैं जिनके पास आप जाओ तो वो आपको दीनी दूरी आपके मसले का हल बताते हैं, और यहाँ पर तो ऐसी मेल प्रैक्टिसेस हम सुन चुके हैं कि किसी शख्स ने जाकर कोई बात अपनी शेयर की
اور وہ اگلے ہی دن اس کے پیرنٹس کو بتا دی گئی یا اس کے امپلائرز کو بتا دی گئی. سو یہ تو میل پریکٹس جو ہے یہ سائیکالوجسٹ سائیکیٹرسٹ کے اندر ہم اس طرح کی چیزیں اس معاشرے میں سنتے آ رہے ہیں. تو یہ آپ نے جو تجویز دی ہے یہ تو بہت اچھی ہے, اس کو امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے فوری طور پر؟ ڈیفینیٹلی میں اس کا حل بتاتا ہوں جی. میرے نزدیک یہ جو سائنٹیفک میتھڈ ہے انالیسس کرنے کا ریگارڈنگ اینی سارٹ آف سائیکولوجیکل ڈس آرڈر اور کیمیکل امبیلنسنگ, یہ اس کے لیے ہمیں کسی بہت بڑے پروفیشنل سائیکالوجسٹ کی قطعاً ضرورت نہیں ہوتی. ہمیں سائیکالوجسٹ کی ضرورت پڑتی ہے ٹریٹمنٹ کے وقت میں. میں ڈائگنوسس کی بات کر رہا ہوں. دیکھیے آپ جب ڈائگنوسس کرتے ہیں تو آپ کے پاس آپ ہی کی یونیورسٹی کے اندر پورا ایک بیج ہوتا ہے جو آپ کے 4th ایئر میں چل رہا ہوتا ہے. آپ ان کے لیے باقاعدہ ایک سروے میتھڈ جو ہے وہ انٹروڈیوس کر سکتے ہیں کہ ان کو ایڈمیشن کے وقت میں نہ صرف ایک سبجیکٹ اویلیبل ہوگا, ایک کلائنٹ اویلیبل ہوگا فار دا پرپز آف سروے اینڈ فار دا پرپز آف انالیسس, بلکہ وہ چیپر ہوگا کہ آپ اس پہ کوئی کاسٹ نہیں آ رہی یونیورسٹی کی. اور یونیورسٹی اگر اتنا ہیوی اماؤنٹ اس بچے سے داخلے کی فیس کی مد میں لیتی ہے تو اس میں سے بہت مائنر سا وہ جو ہے وہ بچے کے انالیسس پہ بھی خرچ کیا جا سکتا ہے. ہمیں سائیکالوجسٹ کی, پروفیشنل سائیکالوجسٹ کی اس وقت ضرورت پڑنی ہے جس وقت وہ بچہ ڈائگنوز ہو جاتا ہے کہ اس میں مسائل ہیں. ادروائز انیشل سٹیجز پہ دیکھیے دو تھیوریز ہیں نا. ایک ہے کہ اس کو جسٹ جنرل ڈس آرڈرز ہیں جس کی وجہ جنرل ڈیفیسٹس ہیں جو کہ کاؤنسلنگ سے دور ہو جاتے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جس میں واقعتاً اس کو کوئی کیمیکل جو ہے امبیلنسنگ ہے جس کی وجہ سے اس کو کلینکل ڈس آرڈر ہے, اس کا ٹریٹمنٹ ہے وہ تو لازمی کرنا پڑے گا. اور اگر انیشل سٹیج پہ ہی وہ ڈائگنوز ہو جاتا ہے تو ہم ایک زندگی بچا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بالکل اگین میں علی کی سوال پہ تھوڑا سا بلڈ کروں گا. یہ تو آگے نا اینگل ایک ڈاکٹر اور پیشنٹ کا. اب یہ بتائیے گا کہ اگر فرض کریں ایک یونیورسٹی یہ سہولت دیتی ہے اسٹوڈنٹس کو, اور ایک اسٹوڈنٹ ہے جس کا ایک پتہ چل گیا ہے آفٹر سروے اینڈ ٹیسٹنگ کہ کوئی سائیکولوجیکل ڈیفیسٹ ہے اور اس کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے, کیا آپ کے خیال میں آپ جب ان کے پیرنٹس کے پاس جائیں گے, کیا معاشرے کے طور پہ پیرنٹس ہمارے ریڈی ہیں ایکسیپٹ کرنے کے لیے کہ جی میرے بچے کے اندر کوئی مسئلہ ہے؟ کیا وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کر کے ٹریٹمنٹ اپنائیں گے؟ کیا اس کے اندر کوئی تبدیلی آئی ہے, یا یہ رکاوٹ جو ہے یہی ساری جو ہم بات کر رہے ہیں اس کا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ نفسیاتی مسئلہ کو مسئلہ نہیں ہوتا؟ جی اچھا, ابھی میں نے ایک بڑی زبردست آپ کو ایک انالیسس دینا چاہوں گا کہ جو کہ میری اپنی ایکسپیرینس میں بھی ہے. ایک وقت تھا کہ ذہنی طور پہ سمجھا جاتا تھا کہ ایک سٹگما تھا کہ کسی سائیکالوجسٹ کے پاس جانا اور یا کسی سائیکائٹرسٹ کے پاس جانا. آج آپ غور کر کے دیکھ لیجئے کہ بڑے بڑے HR ڈپارٹمنٹس آپ کے بڑے بڑے ایئرپورٹس کے اندر, پھر اس کے بعد آپ کے جتنے بھی بڑے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے اندر کیریئر کاؤنسلر جو ہیں وہ کون ہیں؟ وہ سائیکالوجسٹ ہیں. تو الٹیمیٹلی آپ پیرنٹس کو, اور خصوصاً ایک بچہ کو یونیورسٹی تک بھیجنے والے پیرنٹس اب اتنا اویئرڈ ہیں کہ ان کے بچے کے انالیسز اگر ہو رہے ہیں اور پریمنلی بیسس پہ ہی وہ ڈائگنوز ہو رہا ہے تو اس کی ٹریٹمنٹ کے لیے وہ ڈیفینیٹلی اٹریکٹ کرتا ہے. باقی یہاں پہ پھر وہی چیز آ جاتی ہے کہ جو ایک سائیکالوجسٹ, وہ کیسا سائیکالوجسٹ ہے جو پیرنٹس کو پراپر طریقے سے قائل ہی نہ کر سکے گا کہ بھی جناب یہ بچہ جو ہے آپ کے بچے میں یہ ہلکا سا ایک ڈیفیسٹ آ رہا ہے. اچھا, پہلی بات یہ چیز ہے ہم ابھی فوری شاید اس انالیسس پہ چلے گئے کہ بچہ جو ہے وہ سائیکولوجیکلی کلینکلی ڈس آرڈر میں مبتلا ہے. میں کہتا ہوں بہت ساری سٹیجز ہیں جو پرائر ہیں, مثلا 4 سٹیجز ہوتی ہیں نا, جیسے آپ کی پہلی سٹیج ہے, پھر اس کے بعد ماڈریٹ ہے, پھر اس کے بعد سویئر ہے, پھر اس کے بعد پروفاؤنڈ ہے. یہ تو بات ہم بڑی انیشل سٹیجز والے کیسز کی کر رہے ہیں. یہ جو 2 بچے ہیں ان کے آج بھی آپ انالیسس کر کے دیکھ لیجئے گا کہ ان میں یہ گریجول پرموشن ہوا ہے. ایسا نہیں تھا کہ ان کا یہ ایٹیٹیوڈ یکدم ایسا ہوا اور انہوں نے سوسائیڈل اٹیمپٹ کر لی اور دوسرے نے سوسائڈی جو ہے وہ ایپیسوڈ پورا مکمل کر دیا. ڈیفینیٹ اس کے پیچھے ایک ہسٹری ہے, اور اس ہسٹری کو
اگر شروع میں ہی چیک آؤٹ کر لیا جاتا, اس کو بیریئر کر دیا جاتا, تو یقیناً ہم اس کی زندگی بچا سکتے تھے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ وقت دینے کا. معذرت ہے ڈاکٹر صاحب کی باتیں جو ہیں وہ بہت انٹرسٹنگ ہیں, لیکن وقت کی تھوڑی چونکہ کمی ہے. لیکن سر دیکھیں انہوں نے ہمارے لیے بیسکلی 2-3 چیزیں تو لے آؤٹ کر دیں کہ جی آپ گریجول ٹیسٹنگ کریں بچوں کی, آپ گریجولی ان کو ایک لیول پہ انالائز کریں تاکہ اس قسم کی واقعات جو ہیں ان کو روکا جائے. ان کی آخری بات بہت ضروری تھی کہ جی یہ بچے اس نیش پہ پہنچے ہیں, پہلے اس کی نشاندہی ہوتی تو یہ سارے سے بچ جاتے ہیں. بالکل, اور وہی بات کہ پیرنٹس کو یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ میرے دوست, رشتہ دار, محلے دار میرے بارے میں کیا کہیں گے کہ اگر میرا بچہ کسی سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ کے پاس جاتا ہے. یہ بہت ہی چھوٹی بات ہے خدا نہ خواستہ اس کے مقابلے میں کہ آپ کا بچہ اپنے آپ کو کوئی نقصان پہنچا لے. تو اس لیے اس بات کو کبھی سوچنا نہیں چاہیے کہ لوگ کیا سوچیں گے. آپ کو آپ کے بچے کو اگر آپ کو تھوڑا سا بھی محسوس ہو کہ اس کو کاؤنسلنگ کی, گائیڈنس کی, دوائی کی ضرورت ہے, فوراً سے پہلے لے کر ڈاکٹر کے پاس جائیں. بالکل جائیں. بہرحال سر ہمارا وقت ختم ہو جاتا ہے, کل آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوئے گی. اجازت دیجیے, خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.